चलिए, अदरसु साबिर, सातवां सबक। ये हमारा सातवां सबक किसके बारे में है? मोनस के बारे में। हम लोग जैसे कि सिक्स्थ वाले सबक में हम लोग क्या पढ़े थे? मोनस के बारे में पढ़े थे कि मोनस के लिए हाजी ही का सेगा आएगा, ये हाजा का सेगा आएगा। तो यहाँ पर मोनस के लिए हाजी ही का सेगा आएगा। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मन हादी ही, मन के माना है कौन? हादी ही ये। तो यहाँ पर हादी ही से मुराद कौन है? लड़की मुराद है। हाजी ही से मुराद कौन है? लड़की है। अगर लड़का मुजक्कर के लिए इस्तेमाल करते तो हाजा का इस्तेमाल करते थे हम लोग, लेकिन यहाँ मोनस है इसीलिए हाजी ही का इस्तेमाल कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए, मन हाजी ही, अगर मुजक्कर होता तो हम क्या लेते थे? हाजा। मुजक्कर के लिए हाजा। हाजा के माना क्या है? ये। हु इज दिस? मन कौन? हाजी ही ये कौन है? तो यहाँ पर बता रहे हादी ही ये आमीनतु आमीना, ये लड़की आमीना है। इसका नाम क्या है? आमीना है। वमन तिलका, व और मन कौन? तिलका वो। अब यहाँ पर इसके बारे में पूछ रहे, पहले पूछे ये कौन है, तो ये कौन है? ये आमीना है। हादी ही आमीना, ये आमीना है बोल के हम बता दिए। अब उसके बाद बता रहे वो कौन है? तो वो के लिए अरबिक मोन्नस के लिए क्या आएगा? तिलका। मुजक्कर की अरबी क्या थी? जालिका। मुजक्कर अगर लड़के के बारे में पूछते तो हम क्या कहते? जालिका। वो कौन है? वो कौन है। लेकिन यहाँ लड़की के बारे में पूछ रहे कि वो कौन है, तो उसके लिए अरबी इस्तेमाल करेंगे तिलका। वमा तिलका, वो कौन है? तो तिलका वो फातिमतुन, वो फातिमा है। ये कौन है? फातिमा है। और ये कौन है? आमीना है। ओके, मन हादिही, ये कौन है? तो हादिही आमीनतु, ये आमीना है। वमन और कौन? तिल का वो, ये कौन है? तो तिल का वो फातिमतुन, फातिमा है। क्लियर है इतना? जी। जी। अल्हम्दुलिल्लाह। जी। चलिए, अब यहाँ पर पूछ रहे हाजिही, तो हाजिही तबीबतुन। अब यहाँ पे क्या बोल रहे? हाजिही तबीबतुन। हाजिही ये तबीबतुन, डॉक्टर, ये डॉक्टर है। हाजिही तबीबतुन, ये डॉक्टर है। जस्ट आइए, हाजिही ये तबीबतुन, डॉक्टर, ये डॉक्टर है। इसमें से ये कौन है? ये वाली। ओ नो, मीटिंग लीव करके ज्वाइन करना था। ये कौन है? ये तबीबतुन, डॉक्टर है। ये कौन है? ये डॉक्टर है। हाजिही ये तबीबतुन, डॉक्टर, ये डॉक्टर है। वाह और तिल का वो मोन्नस के लिए इस्तेमाल कर रहे। अगर मुजक्कर होता तो हम तिलका में दालिका का इस्तेमाल करते थे। तो वो तिल का वो मुमर्रिजतु, मुमर्रिजतु यानी ये मुमर्रिजतु, ये कौन है? वो कौन है का मतलब ये नर्स है। कौन है? ये नर्स है। ये नर्स है। हादिही तबीबतुन, ये डॉक्टर है। व और तिल का वो मुमर्रिजतुन, वो नर्स है। हादिही मिनल हिंद, ये डॉक्टर हिंद, इंडिया से है। ये डॉक्टर कहाँ है? हिंद से है। हिंद यानी इंडिया से कहते हैं। ये डॉक्टर हिंद से है, इंडिया से है। व और तिल का वो मिनल कौन? मुमर्रिजा, नर्स। नर्स कहाँ से? याबान। याबान यानी जापान। वो कहाँ से है? जापान से है। हाजिही तबीबतुन, ये डॉक्टर है। वतिल का मुमर्रिजतुन, और वो नर्स है। और ये नर्स है। हाजिही मिनल हिंद, वो इंडिया से है। वतिल का मिनल याबान, और वो जापान से है। क्लियर है इतना? मुझे ये पता, ये जापान पे जी। लास्ट में क्या हरकत आएगी? याबानी, याबानी, ओके। मिनल याबानी, वो याबान से है। हाजिही तवीलतुन, हाजिही वो तवीलतुन, लंबी है। लंबी है। व तिलका और कसीरतुन, वो छोटी है। ये लंबी है और वो छोटी है। हाजिही तवीलतुन, ये डॉक्टर के बारे में बात कर रहे। हाजिही तवीलतुन, ये लंबी है। व और तिलका वो कसीरतुन, छोटी, वो छोटी है। यानी ये हाइट, ये लंबी है, ये गिड्डी है, इस तरह से छोटी है। हाजिही ये तवीलतुन, लंबी, मोन्नस है इसलिए देखिए यहाँ पर हाजिही के सिगे लाए है। और यहाँ पर इसकी सिफत तवीलतुन भी मोन्नस लाई गई है। अदरवाइज तवीलुन कह सकते थे हम लोग। तवील इसका मुजक्कर, मुजक्कर के लिए क्या सिफत लाएंगे?
طویل یہاں پر مؤنث ہے اسی لیے طویلتن گولتا کا استعمال کیا گیا ہے. وہ تلکا قصیرتن اور وہ قصیرہ قصیر لا سکتے تھے ہم یہاں پر قصیر مذکر کے لیے قصیر کا استعمال ہوتا ہے لیکن مؤنث ہے اسی لیے یہاں پر گولتا کا استعمال ہوا ہے. گولتا کر یہ بتا رہا ہے کہ مؤنث کی نشانی ہے تو اور وہ چھوٹی ہے. کلیئر؟ جی چلیے آپ لوگ اب جلدی جلدی بولنا لیٹ نہیں کرنا ٹھیک ہے. جی. من ہادا من ہاذا یہ کون ہے؟ یہ ہاذا کون ہے؟ مذکر ہے یا مؤنث؟ مذکر. مذکر. مذکر اس لیے یہاں پر ہاذا استعمال لے کر آئے. تو یہ کون ہے؟ تو کس کے بارے میں پوچھ رہی ہے؟ یہ لڑکے کے بارے میں پوچھ رہی ہے کہ یہ کون ہے. تو یہ لڑکا مذکر ہے اس لیے یہاں پر ہاذا کا استعمال ہوا ہے. اور ہاذا حامدن یہ حامد یہ ہے. حامد ہے. یہ حامد ہے. ہاذا حامدن یہ حامد ہے. کس کے بارے میں بات کر رہے؟ اس لڑکے کے بارے میں. اور اور من کون؟ کون؟ ذالکا وہ. وہ. وہ کون ہے؟ ومن ذالکا وہ اور کون وہ ہے؟ کون ہے؟ ذالکا اور وہ کون؟ وہ وہ علی علی. علی ہے. کون ہے علی؟ یہ وہ علی ہے. یہاں پر علی وہ اور علی. حامد دونوں مذکر ہے اسی لیے ذالکا کا اور ہاذا کا صیغہ لائے ہے. ادروائز مؤنث ہوتا تو ہاذیہی اور تلکا کا استعمال کرتے. ہاذیہی مؤنث کے لیے لاتے اور تلکا مذکر کے لیے لاتے. یہاں پر مؤنث کے لیے لاتے وہ کے لیے لیکن یہاں پر مذکر ہے اسی لیے ہاذا اور ذالکا کا استعمال ہوا. ہاذا حامدن یہ حامد ہے. وما ذالکا اور وہ کون ہے؟ تو ذالکا علی وہ علی ہے. کلیئر؟ جی. چلیے تو یہاں پر دیکھیے وہذا مبتدا حامدن خبر. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملے اسمیہ خبریہ. بس یہاں پر چھوٹا سا جملہ ہے بالکل مبتدا اور خبر کا. یہاں سے ہے نا. ہاں کیا کیا تلکا وہ تلکا وہ دجاجتن مرغی ہے. مرغی. جی ہاں. مرغی. تلکا کیا تلکا وہ دجاجتن مرغی کیا وہ مرغی ہے. لا نہیں. تلکا وہ بطتن بطخ. ڈک. ڈک بطخ. بطخ. بطخ وہ بطخ ہے. تلکا وہ بطخ. دجاجتن کیا وہ مرغی ہے. تو لا نہیں تلکا بطتن بلکہ وہ کیا ہے بطخ وہ ڈک ہے. وہ کیا ہے ڈک ہے. اتنا کلیئر ہے سب کو؟ آ گیا سب یہاں تک سمجھ گئے؟ جی. انڈرسٹوڈ؟ جی. ڈک اوکے بطخ ڈک. آگے بڑھیں گے پھر. جی. جی. کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے نا یہاں تک؟ تو الحمدللہ بہت آسان سبق ہے. وہ وقت تو آپ لوگ کو کرنا ہے. اچھا چلیے یہاں پر بھی ایک اور ہے. ماں تلکا جلدی جلدی بتائیے. ماں تلکا کون؟ وہ ماں وہ ماں کون ماں ہے؟ من ماں نہیں کیا کیا ہے. ماں ماں کیا کیا تلکا. وہ یہاں پر وہ سے مراد کون ہے؟ مؤنث ہے لڑکی کوئی. کے لیے مطلب ہاں مونس کے لڑکی لیے. کے لیے. جو بھی نہیں ہو ماں وہ تلکا وہ مؤنث ہے. کیا ہے؟ تلکا بیضتن وہ انڈا ہے باجی. ہاں جو بھی ہو وہ ہاں مؤنث ہے انڈا تو ہے. مؤنث کی طرف اشارہ کرنا اسی لیے مؤنث کا ذا سے غل آیا ہے. تو یہاں پر بیضا انڈے کے لیے استعمال کیا گیا ہے بیضا. تو یہاں پر بیضا کے آگے دیکھیے گولتا اس کی نشانی ہے بیضتن یہ مؤنث ہے. تلکا بیضتن اسی لیے یہاں پر تلکا مؤنث لا ہے ادروائز وہاں پر ذالکا کا استعمال ہوتا. تو ماں تلکا ماں کیا تلکا وہ کیا ہے وہ کیا ہے. تو وہ کیا ہے تلکا بیضتن وہ انڈا ہے. کیا ہے وہ ایگ ہے. اوکے. ہاذیہی ہاذیہی یہ سیارتو سیارتو گاڑی. کار. گاڑی. کار. گاڑی. مدرسی استاد. پرنسپل. استاد ٹیچر استاد استاد. پرنسپل نہیں استاد. ٹیچر. ہاذیہی سیارتو ہاذیہی یہ سیارتو گاڑی گاڑی. یہ کار. مدرسی مدرس یہ کار کس کی ہے؟ ٹیچر کی ہے. یہاں ٹیچر. پر مدرس سیارہ مؤنث ہے. سیارتی مؤنث گولتاس کی مؤنث کی نشانی ہے اس لیے یہاں پر حاضی کا صیغہ لایا گیا ہے. حاضی سیارتو یہ گاڑی. مدرسی استاذ یہ گاڑی استاذ کی ہے. سیارت المدرسی استاد کی گاڑی. یہاں پر سیارہ مضاف ہے مدرس مضاف الیہ ہے. حاذا مبتدا ہے سیارہ مضاف
مدرس مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر، حاضہ مبتدا کی خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملے اسمیہ خبریہ. ا بولیے. کیا کیا اچھا ابھی نیچے کا باقی ہے نہیں. و اور اور تلکا وہ سیارتو گاڑی مدیری مدیری پرنسپل پرنسپل مدیر. وتلک سیارت المدیری اور وہ اور گاڑی وہ گاڑی پرنسپل کی ہے. پرنسپل کی ہے. اور وہ گاڑی پرنسپل کی ہے. کیا کیا ساعتو گھڑی گھڑی عباسن عباس عباس حاضی یہ یہ الساعت عباسن حاضی. کیا یہ گھڑی عباس کی یہ ہے؟ گھڑی گھڑی عباس عباس کی کی ہے. ہے. ویری گڈ. یہاں پر عباس سن کیوں آیا؟ عباس سن کیوں آیا؟ مونس کے وجہ سے، کیونکہ گاڑی مونس ہے. نہ عباس سوری کا سوری کسرا. سوری نہیں ہاں ہاں گھڑی یہ عباس کی ہے تو عباس کی وجہ مضافلے کی وجہ تعالیٰ سے، کی وجہ سے حاضری. اوکے. مضافلے ہے شاید. ہاں مضافلے کی وجہ سے. مضافل اس میں مجرور ہے. یہ مضافل ساعہ یہاں پر مضاف. الساعۃ عباس کیا یہ عباس کی گھڑی ہے؟ کیا ساعت گھڑی عباسین عباس کی گھڑی حاضی ہی کیا یہ عباس کی گھڑی ہے؟ یہاں پر گھڑی کی عربی ساعت مؤنث ہے، اسی لیے یہاں پر حاضی ہی مؤنث لایا گیا ہے. لا نہیں حاضی نہیں حاضی یہ یہ ساعت گھڑی گھڑی حامدن. حامد حامد کیا لا هذه ساعة حامد؟ نہیں یہ نہیں، یہ گھڑی حامد کی ہے. یہ حامد کی گھڑی ہے. ساعت حامد ساعت مضاف حامد مضاف الیہ. نہیں یہ حامد کی گھڑی ہے. تلکا وہ ساعت وہ ساعت گھڑی عباسن عباسن عباس عباس. تلکا ساعت عباسن تلکا وہ وہ عباس گھڑی کی عباس گھڑی کی ہے. ہے. تلکا ساعت عباسن وہ گھڑی عباس کی ہے. وہ گھڑی عباس کی ہے. تو یہاں پر ساعتو عباسن تلکا مؤنث کیوں لایا گیا ہے یہاں پر؟ تلکا گھڑی کے مؤنث کیوں لیے لائے؟ گھڑی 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 کی کے وجہ سے. لیے چلیے کہاں پر تھے ہم لوگ؟ ذالکا وہ دیکن ذالکا دیکن وہ مرغا ہے. ذالکا دیکن وہ مرغا ہے. یہاں پر دیک مذکر ہے، اسی لیے ذالکا یہاں پر مذکر لایا گیا ہے. تلکا نہیں لایا، بلکہ یہاں پر دجاجتو کے آخر مؤنث کی نشانی ہے، اس لیے یہاں پر تلکا مؤنث لایا گیا ہے. وہ تلکا دجاجتو اور وہ اور مرغی ہے. وہ مرغی ہے. اور وہ مرغی ہے. ذالکا دیکن وہ مرغا ہے. اور تلکا وہ دجاجتون اور وہ مرغی ہے. کلیئر؟ یہ ہوم ورک تو آپ لوگ کا ہے. یہاں پر دیکھیے اسم اشارہ للقریب، اسماء الاشارۃ للبعید. اسماء اشارہ للقریب قریب کے لیے ہادہ کا استعمال ہوگا مذکر، اور مؤنث کے لیے ہادی کا استعمال ہوگا. بعید کے لیے دور کے لیے مذکر کے لیے ذالکا کا استعمال ہوگا، اور مؤنث کے لیے تلکا کا استعمال ہوگا. تو یہاں کے ہوم ورک میں آپ لوگ کو یہی کرنا ہے کہ یہاں پر آپ کو کیا کرنا ہے، تلکا اور ذالکا کے حساب سے ہوم ورک کرنا ہے. مذکر میں یہاں پر اسی لیے آپ کو ہنٹ کے لیے یہ دیا گیا ہے، مذکر کے لیے ذالکا اور حاذا، مؤنث کے لیے حاذی ہی اور تلکا. جیسے امن ہے تو یہاں پر آپ لوگ یا تو حاذی ہی ڈال سکتے یا پھر تلکا ڈال سکتے. یہاں پر ابن ہے مذکر ہے تو یہاں پر ذالکا ڈالیے یا پھر حاذا ڈالیے. ہوم ورک اس کی مدد سے لے کر ہوم ورک کرنی ہے. اوکے اب یہ ہمارا ہے الدرس الثامن، 8واں سبق. الدرس الثامن 8واں سبق. حاذا یہ، چلیے آپ لوگ بولنا ہے یہ. اوکے جلدی جلدی بولنا، تھوڑا سا فاسٹ فاسٹ بولنا. اب اتنے پرفیکٹ ہو گئے نا ماشاءاللہ کہ فاسٹ فاسٹ بول سکتے ہیں. چلیے حاذا یہ رجل یہ رجل آدمی تاجر آدمی تاجر تاجر بزنس بزنس مین. مین. هذا الرجل تاجر یہ یہ آدمی آدمی بزنس بزنس مین مین ہے. ہے. و اور اور ذالک وہ وہ رجل رجل آدمی طبيب ڈاکٹر. ڈاکٹر. وذلك الرجل طبيب
اور وہ اور آدمی وہ ڈاکٹر آدمی ہے. ڈاکٹر ہے. وہ آدمی وہ بھی آدمی ڈاکٹر ہے. ہاذا یہ رجلو آدمی ہاذا رجلو یہ آدمی تاجر تاجر بزنس مین ہے. و اور ذالک الرجلو و ذالک وہ ابھی مائک میوٹ کر ذالک الرجلو وہ آدمی طبیب ڈاکٹر وہ آدمی ڈاکٹر ہے. حاضر الرجلو سسٹر شازی اپنا مائک میوٹ کریے. حاضر الرجلو یہ آدمی تاجر بزنس مین ہے. وذالک الرجلو اور وہ آدمی طبیب ڈاکٹر ہے. یہاں پر دیکھیے ہادا مبتدا اوکے. رجل آدمی حاضر رجلی یہ آدمی انہیں مبتدا ہے. جملے کی ابتدا ہو رہی تھی اس لیے مبتدا ہوا. لیکن یہاں پر انہیں مبتدا مضاف کی صورت میں آیا ہے. ہادا مضاف. اب یہاں پر رجل کیا ہو گیا؟ مضاف الیہ ہو گیا. رجل کیا ہو گیا؟ مضاف الیہ. اوکے. اور یہاں پر یہ جو تاجر ہے یہ اس کی خبر ہے. تاجر کیا ہے؟ خبر ہے. تو یہاں مبتدا نہیں آیا تو یہاں پر خبر آئی ہے تو ہم یہ مضاف اور مضاف الیہ کو ملا کر مبتدا بنائیں گے. اوکے. اوکے. سمجھ میں آیا اتنا؟ جی. اب یہاں پر تاجر خبر. اوکے. وا کیا ہے؟ حرف عاطفہ ہے. واو کیا ہے؟ حرف عاطفہ. پھر یہاں پر ذالکا کیا ہے؟ ذالکا مضاف ہے. اور رجل کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے. رجل کیا ہے؟ مضاف الیہ. اور طبیب ڈاکٹر اس کی کیا ہے؟ خبر ہے. ڈاکٹر کیا ہے؟ خبر ہے. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر کیا بنا؟ بولیے آپ لوگ. مبتدا. مبتدا بنا. پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا بنا؟ جملہ اسمیہ خبریہ. نہ ابھی جملے اسم ہاں جملے اسمیہ خبریہ. کریکٹ. جملے اسمیہ خبریہ. جملے اسمیہ خبریہ ہو کر کیا بنا انہیں؟ جملے اسمیہ خبریہ ہو کے واو حرف عاطفہ کا معطوف علیہ بنا. کیا بنا؟ معطوف علیہ. معطوف علیہ. تو یہاں پر بھی مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا بنا؟ جملے مبتدا اسمیہ اسمیہ خبریہ ہو خبر. کر معطوف علیہ واو عاطفہ کا معطوف بنا. کیا بنا؟ معطوف بنا. معطوف. پھر اب یہ عاطفہ اور یہ معطوف اور یہ معطوف علیہ مل کر پھر جملے اسمیہ خبریہ ہوا. جی کلیئر؟ جی کلیئر. تو اس میں دونوں ہم کو وہ بنانا پڑے گا یعنی دونوں طرف ہم کو پہلے دونوں کو ملا کے جملے اس میں خبریہ پھر دونوں خبریوں کو ملا کے پھر بنانا. اوکے سمجھ آ گیا. یہ ایکچولی میں تو میں یہاں پہ ایکسپلین نہیں کر جنرل پا رہی. بتا رہی ہوں. پھر پورا ترکیب اوکے ہی کراؤں گی انشاءاللہ. تھوڑا سا صبر کریے. انشاءاللہ. لیسنس ہو جانے دیجیے اس کے بعد ترکیب میں کراؤں گی میں. ہاذا یہ چلیے ہاذا رجل یہ آدمی تاجر ہے. وذالک الرجل اور وہ آدمی طبیب ڈاکٹر ہے. اسم التاجری تاجر کا نام کا نام محمود. محمود ہے. اسم التاجری محمود. یہاں تاجر کا نام محمود ہے. تو یہاں پر اسم کیا ہے ترکیب میں؟ مضاف تاجر. مضاف الیہ. اور اس کا اسم کے اعتبار سے اعراب کیا ہے؟ اس کا مطلب کون سی حالت میں اس میں مرفوع. مرفوع. اور یہاں پر تاجر اس میں مجرور. مجرور. اور تاجر کیا ہے یہاں پر؟ معرفہ ہے کہ نکیرہ ہے؟ معرفہ. معرفہ. اس کی علامت کیا ہے؟ الف لام ہے. اور محمود یہاں پر کیا ہے ترکیب کے اعتبار سے؟ خبر ہے. خبر. اور یہاں پر اس میں مرفوع ہے. اسی لیے مرفوع کیوں ہے اس کے پر؟ تنوین. لفظ میں ختم ہو رہا ہے. ہاں ایک ویری گڈ. خبر ایک لفظ پر مکمل ہو رہی ہے اس لیے اس پر ضمہ آیا ہے. یعنی اس میں مرفوع کیوں ہوا؟ کیونکہ خبر ایک ہی لفظ پر مکمل ہوئی ہے. اسم التاجری تاجر کا نام محمود ہے. وہ اسم الطبیبی واسمد ہوتا دیکھیے یہاں پر واو حمزہ یہ اس میں کیا ہے وہ حمزہ وصلی ہے اس لیے یہاں پر حمزہ کو گرا دیا گیا واو حرف عاطفہ آنے کی وجہ سے. واسم الطبیبی اور ڈاکٹر کا نام سعید. سعید کا اعراب بتائیے. سعیدن.
सईदुन, वेरी गुड, सईदुन, डॉक्टर का नाम सईदुन है। हादर रजुलु, ये आदमी ताजिरुन, ताजिर है, बिजनेसमैन है। वदालिका रजुलु, और वो आदमी तबीबुन, डॉक्टर है। इस वक्त ताजिरी, ताजिर का नाम, बिजनेसमैन का नाम महमूदुन, महमूद है, और वो जो डॉक्टर थे वो डॉक्टर साहब का नाम क्या है? सईदुन, सईद है। अब यहाँ से मैं करा दूंगी आप लोग को, ठीक है। हादा, ये बैतु घर, लित ताजिरी, आप लोग बोलिए लित ताजिरी, ताजिर बिजनेसमैन, के लिए है। ताजिर के लिए, बिजनेसमैन के लिए, के लिए, वेरी गुड। यहाँ पर जरी, जरी रा इसमें मजरूर क्यों है? क्योंकि ये इसमें हर्फ हर्फ जर के जर बाद आया आ है, रहे। लाम। वेरी लाम। गुड, हर्फ हर्फ लाम, हर्फ जर आने की वजह से लाम अपने इस्म ताजिर को क्या कर दिया? आखिर में कसरा दे दिया। कसरा। मजरूर कर दिया। ताजिरी, ताजिर के लिए है। हादल बैतू, हादा ये बैतू घर, लित ताजिरी, ताजिर ये बिजनेसमैन के लिए है। व और जालिकल बैतू, और वो घर, लित तबीबी, तबीब, डॉक्टर के लिए है। डॉक्टर के लिए है। तो तबीब या लाम क्या है? हर्फ जर, हर्फ जर, तबीब क्या है? इसमें मजरूर। इसमें मजरूर, मजरूर, वेरी गुड। तो इन्हें कौन सी हालत में है? इसमें मजरूर जरी हालत मजरूर, में, मजरूर की हालत। क्योंकि हाँ यहाँ पे हरफ जर की वजह से इसको कसरा आया है। हादिल बैतू, ये घर, लित ताजिरी, ताजिर के लिए है। वह जालिकल बैतू, और वो घर, लित तबीबी, डॉक्टर के लिए है। अब यहाँ पर देखिए, बैतुत ताजिरी, बैतुत ताजिरी को रोक का कसरा क्यों आया? ये मुजाफ क्योंकि मुदाफ मुजाफिल और है ना। मुदाफिले हैं, हाँ, मुज़ाफ मुज़ाफिले। आप मुदाफिले होने अब की यहाँ पर वजह आप लोग से। माशाल्लाह समझदार हो गए। तो अब मुज़ाफ मुज़ाफिले मत बोलिए, इतना बोलिए कि ताजिर मुज़ाफिले है, इसीलिए इसमें मजरूर ओके, हुआ। ओके। जी। ओके, बैतुत ताजिरी, ताजिर का घर, अमामल मस्जिदी, मस्जिद के सामने है। अमामा की माना है सामने, मस्जिदी मस्जिद। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अमामा है ज़र्फ। अब आप लोग ज़र्फ का चैप्टर में नोट्स पढ़ाऊंगी ना, उससे पहले हम ये कर रहे हैं ना, अभी एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे, दर्ज कर रहे। तो ये अब इसका जो नोट्स पढ़ाऊंगी मैं, इसका लेसन पढ़ाऊंगी ये ज़र्फ का। तो उससे पहले यहाँ पर देख लीजिए, अमामा यहाँ पर ज़र्फ है। अमामा क्या है? यहाँ पर ज़र्फ है। सामने, मस्जिदी मस्जिद। तो ये अमामा मुज़ाफ में आया है। यहाँ कभी कभी ये जो ज़र्फ होता है ना, मुज़ाफ की सूरत में आता है। तो यहाँ पर अमामल मस्जिदी, मस्जिद के सामने, तो यहाँ पर अमामा मुज़ाफ बनकर आया है। हमेशा नहीं होता, लेकिन कभी होता, कभी नहीं होता। तो अमामल मस्जिदी, यहाँ पर अमामा ज़र्फ है। अमामल मस्जिदी, मस्जिद के सामने। ज़र्फ की दो किस्में हैं, वो नोट्स में पढ़ेंगे हम लोग, कि एक ज़माना आता है, एक मकान आता है। तो अमामल मस्जिदी, मस्जिद के सामने। अब ये ज़माना है या फिर मकान है, ज़मा है या मकान है, कल नोट्स में पढ़ेंगे हम। व और बैतुत तबीबी, डॉक्टर का घर, खल्फल मदरसती, मदरसती मदरसे के, खल्फा पीछे। यहाँ पर खल्फा भी ज़र्फ है। ओके, यहाँ पर खल्फा भी मुज़ाफ बनकर आया, खल्फा भी ज़र्फ है। ध्यान से अच्छा सुनिए, अमामा और खल्फा ज़र्फ है, जो कि ज़र्फ का चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं। बैतुत ताजिरी, ताजिर का घर, अमामल मस्जिदी, मस्जिद के सामने है। व बैतुत तबीबी, और डॉक्टर का घर, खल्फल मदरसती, मदरसे के सामने है। यहाँ पर मस्जिदी और मदरसती को कसरा क्यों आया? क्योंकि ये मुदाफिले हैं, मुज़ाफिले है, मुज़ाफिले है, इसलिए ये इसमें मजरूर हुआ। अमामा और खल्फा इसमें ज़र्फ यहाँ पर मुज़ाफ की सूरत में आए हैं। लिमन, ली के लिए, मन किस, लिमन किस के लिए, हादिही ये, सय्यारतु गाड़ी, सय्यारतु गाड़ी, कार, लिमन ली के लिए, मन किस, हादिही ये, सय्यारतु गाड़ी, ये कार किसके लिए है। व और लिमन, ली किसके, किस, मन के लिए, सॉरी, ली के लिए, मन किस, लिमन किस के लिए, तिल का वो, ये गाड़ी, कार किसके लिए है और वो किसके लिए है। वो यहाँ पर मोन्नस की निशानी है, तो वो भी शायद कार को ही पूछ रहे। वलिमन तिल का, और वो कार किसके लिए है, ये कार किसके लिए है और वो कार किसके लिए है। लिमन, ली हरफ जर के लिए, मन यहाँ पर है किस के माना है, लिमन किस के लिए, हाजिही ये, मन मुज़ाफ, हाजिही मुज़ाफ इलैह, सय्यारतु गाड़ी, ये गाड़ी, लिमन हादिही ये गाड़ी किसके लिए है, और वलिमन तिलका, और वो गाड़ी किसके लिए, हाजिही ये, सय्यारतु गाड़ी,
हाजिही सय्यारतु, ये गाड़ी लित्तबीबी, डॉक्टर के लिए है। हाजिही सय्यारतु, सय्यारतु या सय्यारता या सय्यारती, सैयारती। सय्यारती, जी सैयारती। पक्का? सही। नहीं नहीं नहीं, हाजिही सैयारतू सैयारतू, रहा पीछे। सैयारतू। ये मुजाफ बनेगा और तभी भी मुजाफ इले बनेगा। तबीब मुज़ाफ़ इलैह बनेगा डायरेक्ट या फिर किसी से मिलकर? मतलब सैयारतू, सैयारतू, सैयारतू और लित, पता नहीं। लाम हरफ जर, तबीब मजरूर होगा, तो इन्हें मुज़ाफ़ इलैह तो नहीं बनेगा ना? बन सकता है। कैसे? जार मजरूर कभी तबीब की मुज़ाफ़, गाड़ी तो रहेगी ना तबीब के लिए। तो लाम हरफ जर, जार मजरूर कभी भी मुज़ाफ़ बनेगा? ओके। जार नहीं, मजरूर हमेशा याद रखिए नहीं मुतालिक ही बनते। होता है, कभी भी कुछ जी भी नहीं बन सकता, जार मजरूर हमेशा मुतालिक ही होता है। तो हाजिही सय्यारतु, ये गाड़ी, हाजिही सय्यारतु, ये गाड़ी लित्तबीबी, डॉक्टर के लिए है। व तिलका, और वो गाड़ी लित्ताजिरी, बिजनेसमैन के लिए है। ताजिरी, यहाँ पर तबीबी को कसरा आना क्योंकि हरफ जर आने की वजह से इसमें मजरूर हुआ, फिर यहाँ लाम हरफ जर आने की वजह से इन भी इसमें मजरूर हुआ, लित्ताजिरी, ये इसमें मफऊल है। हाँ सय्यारतु, इस यहाँ पर इसको ये सॉरी इसमें मरफू है, तो यहाँ पर इसको पेश आएगा, दम्मा आएगा। दम्मा तैन इसलिए नहीं आना क्योंकि अलिफ लाम है। हाजिही सय्यारतु, ये गाड़ी लित्तबीबी, डॉक्टर के लिए, जैसे हादल बैतु, ये घर। हाजिही सय्यारतु, मैं आप लोग को बताई थी ना पीछे बदल मुबद्दल, तो यहाँ पर हाजा बदल है, सय्यारतु मुबद्दल मिन, मुबद्दल मुबद्दल है, ये मुबद्दल मिन्हु है, पढ़े थे ना हम लोग। जी ये भी मुब्तदा जी। है असल में, एक्चुअली अभी इतना पक्का नहीं हुआ। हाँ हाँ, वो भी हम्म। आप लोग को नहीं आया, मैं उसकी तरकीब ज्यादा नहीं करवाई ना, मेरे ध्यान से निकल गया था उसकी हम्म। तरकीब करवाना आप लोग को। खैर, तो यहाँ पर देखिए, जैसे हम लोग असल में जो जुमला जिस लफ्ज से शुरू होता है वो मुब्तदा है, तो यहाँ पर हाजा मुब्तदा हो गया, हाजी हाजा या हाजी मुब्तदा हो गया। तो फिर सय्यारतु क्या है? तो सय्यारतु भी मुब्तदा ही है यहाँ पर, तो इसीलिए इसको बदल बना दिए थे, इसीलिए मुबद्दल मिन्हु बन गया था, ये बदल और मुबद्दल मिन्हु मिलकर मुब्तदा बना था। फिर लित्तय्यिबु जार मजरूर मिलकर फिर ये जुमला बनकर खबर बना। ओके। तो जी यहाँ पर आप अल्हम्दुलिल्लाह। लोग इसीलिए कंफ्यूज हो गए, यानी मुज़ाफ इसलिए बना रहे थे क्योंकि हाजी ही के बाद अक्सर मुज़ाफ के बाद मुज़ाफ इलैहि ही आ रहा था, इसलिए आप लोग कंफ्यूज हो गए यहाँ पर। यहाँ कंफ्यूज मत होइए, यहाँ पर ये बदल है और ये मुबद्दल मिन्हु है, दो मुब्तदा एक जगह जमा हो गए हैं। यहाँ पर मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि का कोई जुमला नहीं है, बल्कि यहाँ पर मुब्तदा से ही शुरू हो रहा है। तो सय्यारा तो भी मुब्तदा है, हाजी ही भी मुब्तदा है, जुमला जिस लफ्ज से शुरू हुआ उस हिसाब से हाजी ही मुब्तदा हो गया। लेकिन देखा जाए तो सब्जेक्ट असल में यहाँ पर सय्यारतु बन रहा था, तो इन भी मुब्तदा हो गया, तो इसीलिए इसको बदल बनाए, इसके बदल में ये जो आया मुबद्दल मिन्हु, बदल मुबद्दल मिन्हु, इस तरह से हुआ ये। ओके। मैम ओके। किस सूरत में हम हाजा को मुजाफ लेंगे, वो कब कब लेंगे? हाजा को के मुजाफ ऊपर से, अब जुमले के एतबार से डिपेंड करता है, उसके बाद अगर मुजाफ इले आ रहा, काकी का तर्जुमा आ रहा, मुजाफ इले बन रहा है जुमले में, तो वहां पर आप खुद बना देंगे। जैसे हाजी सय्यारतु, किसकी गाड़ी है? मन हाजी ही यहाँ पर बन रहा, हाजी ही, मन मुजाफ, हाजी ही मुजाफ इले। इंशाल्लाह इसकी डिटेल में तरकीबें करवाऊंगी ना, तब आप लोग को आ जाएगा, अभी टाइम कम है, हम आगे का देखेंगे। हाजी ही सय्यारतु, ये गाड़ी, मिनल याबान, ना नीनू, पानी। याबानी, मिनल याबानी, बानी क्यों? क्योंकि इससे हर्फ पहले जर आया हरफ है। जर होती है। जापान से। मिनल है, मिनल है। हाँ, मिन और हरफ वैसे जर भी आने की वजह से यहाँ पर याबान को कसराया है, मिनल याबानी। हाजिही सय्यारतु, ये गाड़ी मिनल याबानी, याबान से है, यानी जापान से है। वह और तिल का वो मिन अमेरिका, ठीक है, लिखा कि क्या है? हम्म, बताइए, और वो हर्फ कहाँ से? जर अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका से है। हाँ, और वो गाड़ी अमेरिका से है, तो यहाँ पर अमेरिका को अब फिर क्यों नहीं कसराया? अ,
ये हरफ जर नहीं है क्या मिन? मिन हरफ जर ही है। अब आपका ये होमवर्क शायद है ये कि इसको मबनी है। कसरा ढूंढ के अमृता आइए, आप मबनी लोग है सर्च क्योंकि करिए, ढूंढिए, फिर आके मुझे बताइए कि इसको कसरा क्यों नहीं आया। ओके, मेरे ख्याल से ये मबनी मबनी है होगा क्योंकि तभी उसका एराब नेम नहीं है बदला। तभी नहीं आया, चेंज अभी नहीं हो रहा। अभी हम ख्याल पे नहीं चल रहे, आप लोग को कंफर्म जवाब देना है। ओके, ओके। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह ये भी होगी हमारा चैप्टर। कल हम इसके नोट्स पढ़ेंगे इसके जर्फ के। लेकिन एक तो और चैप्टर है जर्फ के मुतालिक ही है पूरा, ये वाला भी। तो उसके बाद हम फिर नोट्स पढ़ेंगे नेक्स्ट ये चैप्टर। ना ना, नहीं नहीं हो गया, अब कल से इस तरह नोट्स पढ़ेंगे हम जर्फ के। अब तक तो इसमें कोई से मुझे डाउट एक नहीं है चीज ना? पूछनी थी। जी, एक चीज पूछनी थी। ये इसमें चौथी लाइन थी ना, पेज नंबर 42 पर। बैतुल बैतुल ताजिर इमामा, ताजिरी एक इमामा अल एक एक मस्जिदी। मिनट, एक मिनट, एक मिनट। 42। टाइम हो गया है, इन लोग को आज थोड़ा लेट हो गई थी मुझे। हाँ बोलिए, क्या कह रहे थे आप? बस मैं ये कह रही थी, इसमें मुझे ये पूछना था। बैतु ताजिर इमामा अमामा अल मस्जिदी व बैतु तबीबी खल्फा अल मदरसती। तो आपने बोला ये दोनों मुदाफ और मुदाफ इले आए हैं, तो फिर ये क्या दोनों एक साथ आ सकते, दो दो मुदाफ इले? कहाँ पर? 42 पे लाइन नंबर 4। अरे, यहाँ एक सेकंड, पहले ये मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप कर दूं। आप बोलिए कहाँ पर, क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? मैं ये बोल